18वां रोजा, अल्लाह पता ही ना चला। अच्छा, जिंदगी यूं ऐसी घुलती चली जा रही है। ये उम्र जिसे तुम समझे हो, ये उम्र जिसे तुम समझे हो, ये हरदम तन को चुनती है। जिस लकड़ी के बल बैठे हो, दिन रात ये लकड़ी घुनती है। एक दरवेश थे, बर्फ बेचते थे। एक दफा बाजार में शोर कर रहे थे, लोगों मेरी बर्फ ले लो, लोगों मेरी बर्फ ले लो। अपने कदमों को भूखा रखे, अपने हाथों को भूखा रखे, अपने जज्बों को भूखा रखे। हाँ, जज्बों को भूखा रखे। जमीन तांबे की बन जाए, सूरज सवा नेजे पे आ जाए, उगने उगाने के लिए कोई चीज ना हो, पर मेरे बंदे तुझे मैं भूखा नहीं रखूंगा और तेरी नस्लों को भूखा नहीं रखूंगा। और बहुत ताकतवर अमल है कि रमजान में इसकी मशक करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 18वां रोजा, अल्लाह पता ही ना चला। अच्छा, जिंदगी यूं ऐसी घुलती चली जा रही है। ये उम्र जिसे तुम समझे हो, ये उम्र जिसे तुम समझे हो, ये हरदम तन को चुनती है। जिस लकड़ी के बल बैठे हो, दिन रात ये लकड़ी घुनती है। तुम गठड़ी बांधो कपड़े की और देख अजल सर धुनती है, और मौत कफन के कपड़े का यूं ताना बाना बुनती है। तन सूखा कुबड़ी पीठ हुई, घोड़े पे जीन धरो बाबा। अब मौत नकारा बात चुका, चलने की फिक्र करो बाबा। कल बाप की खातिर रोते थे, अब अपनी खातिर रो बाबा। 18 रोजे 17 रोजे गुजरते पता ही ना चला। जिंदगी ऐसी बीत रही है और ऐसी बीतती चली जाएगी। एक दरवेश थे, बर्फ बेचते थे। एक दफा बाजार में शोर कर रहे थे, लोगों मेरी बर्फ ले लो, लोगों मेरी बर्फ ले लो। तो किसी ने पूछा क्यों ले ले? कहा घुल रही है, अगर ले लोगे तो मेरे दाम मुझे मिल जाएंगे। बर्फ ने तो घुल ही जाना है, और जिंदगी ऐसी घुल जाएगी, जिंदगी ऐसी घुल जाएगी। एक मैं आपको अजर की बात बताऊं। फरमाए जो बंदा अल्लाह की रजा के लिए अपनी आंखों को भूखा रखे, यानी अल्लाह ने जहां कहा वहां देखे, कानों को भूखा रखे, अल्लाह ने जो सुनने के लिए नहीं दिया ना सुने, अपने पेट को भूखा रखे यानी रोजा रखे, अपने कदमों को भूखा रखे, अपने हाथों को भूखा रखे, अपने जज्बों को भूखा रखे। हाँ, जज्बों को भूखा रखे। अंदर की तलब, अंदर के जज्बे, अंदर के वलवले, अंदर की सोच, अंदर की कैफियतें क्या हैं, अपने जज्बों को भूखा रखे, अपने कानों आंखों को भूखा रखे, अपने पेट को भूखा रखे। वह अल्लाह पाक खुश होकर कहते हैं मेरे बंदे, मैं तेरी नस्लों को फक्र से बचाऊंगा, गुर्बत से बचाऊंगा, तंगदस्ती से बचाऊंगा। सारी दुनिया में जमीन तांबे की बन जाए, सूरज सवा नेजे पे आ जाए, उगने उगाने के लिए कोई चीज ना हो, पर मेरे बंदे तुझे मैं भूखा नहीं रखूंगा और तेरी नस्लों को भूखा नहीं रखूंगा। और गैब के खजाने से उन्हें खिलाऊंगा, और गैब के खजाने से उन्हें पिलाऊंगा, और गैब के खजाने से उनको खिला पिला के तुझे बताऊंगा कि मैं ऐसे खिलाता हूं और मैं ऐसे पिलाता हूं, ऐसे खिलाता हूं और ऐसे पिलाता हूं। जो ये सब कुछ अल्लाह के लिए करे, सब कुछ अल्लाह के लिए करे। फरमाया जो रमजान में ऐसी जगह जहां नजरें तन्हाई में मुझे कोई नहीं देख रहा और नजरों को ना भटकाए, रोजे के साथ अल्लाह आखिरी वक्त में एक फरिश्ते को मुकर्रर फरमाते हैं, और फरिश्ता उसको पहले कलमा पढ़ाएगा। ये बात कहने लगा हूं, गौर से सुनिएगा। पहले कलमा पढ़ाएगा, फिर मौत का फरिश्ता को इजाजत होगी कि उसकी रूह कब्ज करे, रूह निकाले। अपनी तन्हाइयों को पाक करना और अल्लाह के लिए, उसकी रजा के लिए, उसकी खुशनुदी के लिए। रमजान की इसकी मशक करें, मशक करें रमजान में, इसकी मशक करें। ये बहुत जबरदस्त अमल है और बहुत ताकतवर अमल है कि रमजान में इसकी मशक करें।
جتنا رمضان میں اس کی مشق کریں گے، رمضان کے بعد اللہ پاک جل شانہ ان آنکھوں توفیق دے گا۔ اگر آنکھوں کو اللہ پاک ایسے رکھ دیتا کہ آنکھیں جھکتی ہی نہ، پلکیں چھپکتی ہی نہ، تو ہم کہتے اللہ بے بس ہیں، آنکھیں جھک ہی نہیں سکتی۔ اللہ کہے گا نہیں، تم بے بس نہیں ہو، تم بے بس نہیں ہو۔ اپنی زندگی میں یہ مشق کرنی ہے ہم نے، اور ضرور کرنی ہے، اور وہ روزہ رکھنا ہے، 18واں روزہ ہے، اور بقیہ سارے روزے اور آئندہ زندگی کے سارے روزے وہ رکھنے ہیں جس میں آنکھ روزے دار، کان روزے دار، جذبے روزے دار، تنہائیاں روزے دار، اور پیٹ تو ویسے ہی روزے دار ہوگا۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے اعلیٰ درجے کا تقوی ملے گا، ایسا کرنے سے اعلیٰ قسم کا رزق ملے گا، صحت ملے گی۔ میں آپ کو ایک عجیب واقعہ سناؤں۔ ایک صاحب میرے پاس آئے، کہا رزق کم ہے۔ میں نے کہا اپنی نظروں کو پاک رکھ، اپنے کانوں کو پاک رکھ، اپنے جذبوں کو پاک رکھ، اپنی تنہائیوں کو پاک رکھ۔ مجھ سے کہنے لگا ہو گیا، کوئی وظیفہ بتائیں۔ میں نے کہا یہ بہت بڑا وظیفہ ہے، اور اس میں مشق کرنی پڑتی ہے، اور اس میں محنت کرنی پڑتی ہے، اس میں بہت سارا کچھ جو ہے وہ نچھاور کرنا پڑتا ہے، اور بہت سی چیزیں چھوڑنی پڑتی ہیں اس ایک چیز کو حاصل کرنے کے لیے۔ چلا گیا، کچھ عرصے کے بعد پھر ملا، مجھ سے کہنے لگا بہت مشکل کام بتایا، میں تو اس کو آسان سمجھتا تھا، پر میں نے اس کی مشق کی ہے، اس پہ محنت کی ہے۔ تو میں نے اس پہ ملا کیا؟ کہا اس مشق اور محنت پہ اللہ پاک نے واقعی میرا رزق کھول دیا ہے، اور میرا رزق وسیع کر دیا ہے، اور میرے رزق میں راحت، رحمت اور برکت ہے۔ یہ کمال چیز ہے اور زبردست چیز ہے۔ اپنے جذبوں کو، اپنی تنہائیوں کو، اپنے وجدان کیفیات کو پاک کریں گے انشاءاللہ، اور روزہ ہمارا یہی روزہ ہوگا، اور نظروں کو صاف پاک کر کے اللہ سے رزق کی وسعت مانگیں گے، اور رزق کی برکت مانگیں گے، اور عافیت مانگیں گے، تو انشاءاللہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ ہماری دنیا بھی کامیاب ہوگی، ہماری آخرت بھی کامیاب ہوگی، اور ایسی کامیابی ہوگی جس کو کوئی دنیا کی طاقت ناکام نہیں کر سکتی۔ جس کو اللہ کامیاب کرنا چاہے، اس کو کوئی دنیا کی طاقت اس کو پچھاڑ نہیں سکتی، اور اس کو تکلیف دے نہیں سکتی، جس کی اللہ حفاظت کرنا چاہے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔